बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करेंगे कि तेल कंपनियों ने कैसे चंद दिनों में अरबों रुपए कमाए। इमरान खान हुकूमत को नाकाम बनाने के लिए हुकूमत के मुशीर भी सरगर्म हैं। किस तरह गलत रिपोर्ट्स और मशवरों से वज़ीर आज़म को गुमराह किया जाता है। 500 अरब रुपए हर साल किसके जेब में जाते हैं, लेकिन सब इस पर खामोश है। अवाम को सिर्फ कुर्बानी का बकरा बनाया जाता है। गुज़िश्ता दिनों कोर्ट में पेट्रोलियम की कीमतों के हवाले से और उनके जो कीमतें बढ़ी थी 2-3 महीने पहले, आपके इल्म में है कि आलमी मार्केट में जो कोरोना वायरस आया था तो उसकी वजह से कीमतें बहुत ही नीचे आई थी। पाकिस्तान में भी उसकी वजह से कीमतें कम हुई थी, तकरीबन 70 रुपए तक कीमतें आई थी। लेकिन फिर हमने देखा है कि मसनूई बहरान को पैदा किया गया, मार्केट से तेल को गायब किया गया। इसमें ज़ाहिरी बात है कि हुकूमत के जो मुशीर है, जो पेट्रोलियम मसनूआत के मुशीरान है, जो वजीर है, वो इन्वॉल्व है। ताल्लुक ऑयल कंपनियों से है और जिनकी ऑयल कंपनियां है तो उनको नवाजने के लिए उन्होंने मुख्तलिफ जो हर हुकूमत में ये लोग इस्तेमाल करते रहते हैं और चंद दिनों में ये अरबों रुपए कमाते हैं। तो गुज़िश्ता दिनों कोर्ट में इस पेट्रोलियम की कीमतों बढ़ाने के हवाले से केस की समाअत हुई, जिसमें इजाफी कीमतों के हवाले से रिपोर्ट जमा की गई, जिसमें लिखा था कि तेल कंपनियों ने मसनूई बहरान को पैदा किया, जानबूझकर पेट्रोल को मार्केट से गायब किया गया, जिसकी वजह से हुकूमत ने कीमतों में अचानक तकरीबन 25 रुपए इजाफा किया था, जिससे इन कंपनियों ने 3 अरब रुपए से जायद जो है रकम कमाई, पैसे कमाए। और ये इस पर आम लोग भी, हम जैसे लोग भी बहुत ज़्यादा हमने तनकीद की और हुकूमत पर भी तनकीद की, वज़ीर आज़म साहब पर भी तनकीद की कि उन्होंने किस तरह अचानक 25 रुपए की कीमत बढ़ाई। हालांकि उस वक़्त 5-6 रुपए कीमतें बढ़ानी चाहिए और उस वक़्त बढ़ाई जब पाकिस्तान की तारीख में पहली बार, यानी जो टाइम होता है 30 तारीख या 31-29 जो डेट्स होते हैं, यानी महीने के आखिरी दिन में 12 बजे से पहले महीने के, उस वक़्त बढ़ाए जाते हैं। लेकिन हमने देखा है कि उस वक़्त 22-23 तारीख को कीमतें बढ़ाई गई ताकि ये जो कंपनीज है इनको माली फ़ायदा पहुंचे और इन्होंने 3 अरब से ज़्यादा जो है रकम बढ़ाई। और आपके इल्म में ये भी है कि वज़ीर आज़म साहब को किस तरह ये जो मशीरान है, हफीज़ अब्दुल रज़ाक दाऊद, नदीम बाबर जैसे जो लोग हैं, इन्होंने किस तरह गुमराह किया कि इन्होंने जब बहरान पैदा हुआ और तेल मार्केट से गायब हुआ तो उन्होंने वज़ीर आज़म साहब को मुतमईन करने के लिए चंद जो पंप्स थे, जो ऑयल कंपनीज थी, उनको जुर्माना किया तकरीबन 6-7 करोड़ रुपए तक, मुख्तलिफ किसी को 1 करोड़, किसी को 3 करोड़, किसी को 2 करोड़ रुपए। तो ये 4-5 कंपनियों को इस तरह जुर्माना किया गया, लेकिन बाद में उन कंपनियों को 3 अरब से ज्यादा फायदा पहुंचाया गया। ये एक साजिशें हमेशा होती रहती है। यही वजह है कि पाकिस्तान की नाकामी में, पाकिस्तान की मईशियत को, पाकिस्तान की गुर्बत की बुनियादी वजह ये एनर्जी जो सेक्टर है, इसमें करोड़ों रुपए हर साल जाया होते हैं और करप्शन होती है, लेकिन पूछने वाला कोई नहीं होता। अभी उम्मीद ये की जा रही है कि ये अदालत में ये केस ज़ेर समाअत है और फिर ये रिपोर्ट पेश की गई तो हुकूमत को भी हिदायत जारी की गई कि इस हवाले से एक्शन लिया जाए। हमने देखा है कि काबीना का इजलास हुआ, उसमें सिर्फ जो पीटीआई के ओरिजिनल पीटीआई के जो लोग हैं, जो वजीर है, उन्होंने तनकीद भी की, लेकिन उसके बाद वज़ीर आज़म ने कहा कि इसकी तफ्तीश होगी और इसकी इन्वेस्टिगेशन होगी, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। वही नदीम बाबर आज भी अपनी सीट पर मौजूद है, दूसरे लोग भी मौजूद है। मैं आपको अभी से बता रहा हूँ, ये बार बार हम ये देवन से ये बात कहते आ रहे हैं कि इस हुकूमत को, वज़ीर आज़म इमरान खान को नाकाम बनाने में, और जो पीटीआई की हुकूमत है वो अगर नाकाम होगी तो इन्हीं मुशीरों की वजह से 3-4 लोग जो है ये हुकूमत को नाकाम बना रहे हैं और मुसलसल बना रहे। वज़ीर आज़म साहब के इल्म में है या नहीं है, लेकिन उनको जो है उनको गलत गाइड किया गया है। साथ में मैं एक और जो चीज़ हुई है उसके हवाले से मैं आप लोग दोस्तों को बताता चलूँ। पिछले दिनों एक और केस, बहुत अहम केस जो है वो प्लॉटों के हवाले से हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने फौजियों की ज़मीन की अलाइनमेंट गैर आईनी करार दे दी है। जजों को भी ज़मीन की अलाइनमेंट जो है गैर कानूनी है। आईन व कानून जजों और अफवाज पाकिस्तान को सरकारी अराजी लेने का हक नहीं देता। बरी बहरी फ़िज़ाई अफवाज और इनकी मातहत कोई भी फौज रिहायशी, ज़री, कमर्शल ज़मीन लेने का हक नहीं रखती। जस्टिस काजी फाइज़ ईसा का एक और तारीखी साज फैसला उन्होंने किया है। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग फाउंडेशन की जानिब से
زمین حاصل کرنے کے معاملے پر فیصلہ سناتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل منظور کر لی۔ امپلائی ہاؤسنگ فاؤنڈیشن نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیڈرل امپلائی ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کا زمین حاصل کرنے کا اختیار ختم کر دیا تھا۔ عدالت میں مختصر فیصلہ جسٹس مشیر عالم نے سنایا۔ 90 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلے میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا 27 صفحات پر مشتمل اضافی نوٹ بھی شامل ہے، جس میں انہوں نے آبزرویشن دی ہے کہ ملک کا آئین اور کوئی بھی قانون ججوں اور افواج پاکستان کو یہ حق نہیں دیتا کہ وہ زمینیں لے، اور کوئی بھی قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ چیف جسٹس اور جج صاحبان زمین لینے کے حقدار ہیں۔ انہوں نے اپنی اضافی نوٹ میں مزید کہا کہ حکومت کا جج صاحبان کو پلاٹس دینا ان کو نوازنے کے مترادف ہے۔ عوام کی نظروں میں جج صاحبان کی ساکھ کو برقرار رکھنے کے لیے خود مختار عدلیہ انتہائی ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ زمین کے حصول کی 3 شرائط ہیں۔ پہلی شرط زمین عوامی مقصد کے لیے حاصل کرنا، دوسری شرط کے مطابق زمین کے حصول کا قانون ہونا چاہیے، اور تیسری شرط یہ کہ قانون میں زمین حاصل کرنے کے لیے معاوضہ دیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ جہاں تک عوامی فلاح کے لیے زمین حاصل کرنے کا سوال ہے تو یہ آئین خاموش ہے۔ معیاری رہن سہن زندگی کی بنیادی ضروریات میں شامل ہے۔ یہ عوامل ثابت کرتے ہیں کہ عوامی مقصد کے لیے ہاؤسنگ اسکیم بنائی جا سکتی ہے۔ اگر زمین مالکان معاوضے سے مطمئن نہ ہو تو وہ متعلقہ فورم سے رجوع کرنے کا حق رکھتے ہیں۔ کوئی وکیل یا سرکاری ملازم ایک پلاٹ سے زیادہ پلاٹ لینے کا حقدار نہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے مزید کہا کہ کسی مخصوص قانون کو شامل کیے بغیر وزیراعظم سمیت کوئی بھی اپنے ثوابدیدی اختیار استعمال کر کے کسی کو پلاٹ نہیں دے سکتا۔ کم آمدنی والے سرکاری ملازمین اور جونیئر افسران کے لیے کم قیمت پلاٹ دستیاب ہونے چاہیے۔ بری بحری اور فضائی افواج یا ان کے ماتحت کوئی بھی فورس رہائشی، زرعی یا کمرشل زمین لینے کا حق نہیں رکھتی۔ انہوں نے اپنے اضافی نوٹس میں جنرل گریسی اور ایوب خان کا واقعہ بھی تحریر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ جب جنرل گریسی پاکستانی فوج کو کمان کر رہے تھے تو ایوب خان نے پلاٹ لینے کے لیے درخواست کی تھی۔ اس وقت کے آرمی چیف جنرل گریسی نے ایوب خان کو پلاٹ دینے سے انکار کر دیا تھا۔ حیران کن طور پر ایک برطانوی افسر نے اس ملک کی زمین کو اس دھرتی کو اس سپوت سے بچایا۔ قاضی فائز عیسیٰ کے مطابق شجاع نواز نے اپنی کتاب میں لکھا کہ فوج اور سول بیوروکریسی میں ایک سے زائد پلاٹس کا کلچر عام ہے۔ وقت کے ساتھ فوج میں ایسی سویٹ ہارٹ ڈیلز کو قابل قبول بنایا گیا۔ انہوں نے لکھا ہے کہ آئین کے تحت سرکاری، سول اور فوجی ملازمین مساوی حیثیت رکھتے ہیں۔ سول سرونٹ 60 سال، ہائی کورٹس کے چیف جسٹس 62 سال کی عمر میں ریٹائر ہوتے ہیں، جبکہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور جج صاحبان کی ریٹائرمنٹ کی عمر 65 سال ہے۔ فائز عیسیٰ نے اضافی نوٹ میں یہ بھی لکھا ہے کہ اگر ججوں کے پاس رہنے کے لیے جگہ نہیں تو انہیں زندگی گزارنے کے لیے معقول پینشن دی جاتی ہے۔ دوستو یہ بات بہت زیادہ آپ کے لیے سمجھنا ضروری ہے کہ ہماری حکومت اور ہمارا ملک کس طرح ہر سال اربوں روپے جو ہے وہ پینشن کی شکل میں جو ہے وہ دیتے ہیں۔ مالی سال 2020-21 یعنی اس سال کو ہم دیکھتے ہیں کہ پینشن کی مد میں 4 کروڑ یعنی 470 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ 1 کروڑ 11 ارب روپے سرکاری ملازمین کی پینشن کے لیے، یعنی 111 ارب روپے جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے پینشن کے لیے مختص ہوئے، جبکہ 359 ارب روپے سے زائد کی رقم جو ہے افواج پاکستان کے ریٹائر افسران اہلکاروں کے لیے رکھی گئی ہے۔ اضافی نوٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ پینشن کی مد میں ادا ہونے والی رقم سویلین حکومت چلانے کے اخراجات کی تقریباً مساوی ہے۔ حکومت بیرونی ممالک سے قرضے لے کر خسارہ بڑھا رہی ہے۔ رواں مالی سال میں 29 کروڑ 46 ارب سے زیادہ کی رقم قرض کی صورت میں ادا ہوئی ہے۔ وہ بچے جو ابھی پیدا نہیں ہوئے، وہ بچے جو ابھی پیدا ہوئے ہیں، ان کے بچے بھی غربت کا شکار ہوں گے۔ پاکستان کا فوجی عدالتی نظام برطانوی طرز پر قائم ہے۔ اضافی نوٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ بیشتر پاکستانیوں کو بنیادی رہائش کی سہولت تک میسر نہیں۔ قرآن میں لکھا ہے کہ غریبوں اور ناداروں کی مدد کی جائے۔ ہدایت یہ بھی جاری کی تھی کہ کاپی کو اردو زبان میں جاری کی جائے، پیمرا کو بھجوائی جائے تاکہ چینل اس کو نشر کرے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی تک چینل میں یہ نشر نہیں ہوا، لیکن میں نے آپ دوستوں کے ساتھ اس کو نشر کیا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ ہمارے جو سرکاری ملازمین ہیں، جس میں ہمارے
जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो भी आ जाते हैं, दूसरे सरकारी, किस तरह सरकारी ज़मीनें लेते हैं, ये लोग नौकरियां करते हैं उस वक्त भी तनख्वाह लेते हैं, आम लोग न तो नौकरी उनको मिलती है, न तनख्वाहें मिलती है, न उनको इजाफी रकम मिलती है। फिर जब नौकरी करते हैं, पेंशन लेते हैं, उसके साथ साथ ये लोग करोड़ों के प्लॉट्स भी मुफ्त में ले जाते हैं, और खासकर जो बड़े अफसरान हैं तो वो करोड़ों के जो है वो उनको प्लॉट मुफ्त में दी जाती है। तो ज़रूरत इस बात की है कि इन चीज़ों को रोका जाए। अगर मुल्क ने तरक्की करना है, आप गरीब आवाम को आपने सहूलत देनी है, इस मुल्क में चलना है, इस मुल्क के गरीब आवाम ने रहना है इस मुल्क में, तो ये चीज़ों को, इन चीज़ों को बंद करना होगा। एक ऐसा निज़ाम बनाना होगा जिसमें सारे सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाह एक जैसी हो, उसमें ये ना हो कि ये जो है कोई तो 50 लाख 20 लाख रुपए ले, कोई 30 लाख रुपए ले, कोई 70 लाख रुपए ले ले, और कोई 50,000 भी ना ले, कोई 10,000 रुपए भी उनको ना मिले, और कोई लोग गुर्बत की वजह से खुदकशियां करें। तो ये जो दोहरा मयार मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, जो सुप्रीम कोर्ट में केस मौजूद है, दोनों बड़े अहम केसेस हैं, तो इस पर गौर और फिक्र करने की ज़रूरत है। इसको अना का मसला नहीं बनाना चाहिए, इस मसले को अच्छे तरीके से हल करने की ज़रूरत है।